अस्सलाम वालेकुम जी। इस वक्त हम मौजूद हैं एबटाबाद के इलाके सर्कल बकोट में बी रोड के मुकाम पर यूसी बी रोड, जहाँ इंतखाबी गहमा गहमी इस वक्त अरूज पर है। और आप देख सकते हैं कि हर तरफ बैनर्स की और तस्वीर की एक बहार है और लोगों की इतनी बड़ी तादाद इलेक्शन प्रोसेस में हिस्सा लेने के लिए आई हुई है कि ट्रैफिक जाम यहाँ पे हो रहा है। ऐसा लग रहा है कि हम किसी बहुत मसरूफ़ शाहराह पर हैं। और इस वक्त तकरीबन 4:15 बजे हैं, 4:20। आज 31 मार्च है और ये बल्दियाती इलेक्शन की बात हो रही है, जो एबटाबाद समेत हज़ारा डिवीज़न और KPK के बाद दीगर अजला में ये दूसरा फेज़ है जो हो रहा है। तो हमने ये सोचा कि आपको इसमें शरीक कर लिया जाए। और बुनियादी तौर पर ये इलाका पंजाब की हदूद जहाँ ख़त्म होती है, देवल उसके बाद शुरू होता है, और एबटाबाद का स्टार्ट है, या आप इसको टेल एंड भी कह सकते हैं। बी रोड हमेशा से सियासी मरकज़ रहा है। यहाँ लोगों का सियासी शऊर और उसका लेवल जो है वो हमेशा बुलंद रहा है। और अब चूँकि जदीद टेक्नोलॉजी आ गई है, तो आप ये देख सकते हैं कि किसी भी बड़े शहर में जिस तरह इलेक्शन होते हैं, बिल्कुल उसी तरह की सरगर्मियाँ यहाँ पे दिखाई दे रही हैं। और ये मेरा ख्याल है 5 लोगों का मुकाबला है, यानी 5 नशस्तों पर लोग इलेक्शन लड़ रहे हैं। वैसे तो उनकी तादाद बहुत ज़्यादा है और ये गैर जमाती लोकल सतह पे, चूँकि गैर जमाती इलेक्शन है, इसलिए भी शायद उम्मीदवारों की तादाद बहुत ज़्यादा है। तो हमारे साथ नसीर अब्बासी साहब हैं, जिनका ताल्लुक़ इस्लामिक यूनिवर्सिटी से है, दावा एकेडमी से, और एक इल्मी अदबी शख्सियत हैं, हमारे क्लास फेलो भी हैं। तो हमने एक ये विज़िट का प्रोग्राम बनाया। साथ अभी हम यूसी तरमुठिया से होके आए, वहाँ के कुछ पोलिंग स्टेशन को विज़िट करके, और अभी हम बी रोड के मेन बाज़ार में हैं। तो उनसे भी हम गुफ्तगू करेंगे कि वो भी वोट डालने के लिए आए हैं। ज़ाहिर इस्लामाबाद में होते हैं, मैं भी वहीं होता हूँ। तो वो ये बताएंगे कि उनका तजर्बा कैसा रहा माजी में, और अब जो है वो क्या फ़र्क उनको नज़र आता है इलेक्शन में। जी नसीर साहब। जी शुक्रिया सियाज भाई। मैं सिर्फ ये कहूँगा कि काफ़ी सारे इलेक्शन देख चुके हैं, बल्दियाती भी, कौमी सतह के भी। तो एक बतदरीज अमल है जिसको मुस्बत अंदाज में लेना चाहिए, बिल्कुल मायूसी की बात नहीं करनी चाहिए। गो के देहाती इलाका है और तालीम का मेयार वो नहीं है, लेकिन सियासी शऊर, समझ बूझ लोगों में बहुत ज़्यादा है। सिर्फ जो चीज़ जो कमी है वो ये है कि जो पॉलिसी मेकिंग हुई है, इदारे मजबूत जो नहीं हो सके, वो एक अलग से बहस है। तो डिलीवर प्रॉपर नहीं हुआ और लोगों तक उनको सही जो वसाइल जो लोगों को नहीं मिले। बाकी ओवरऑल मैं बहुत मुतमईन हूँ, खुश हूँ अपने लोगों से और उनके रवैयों से, और उनकी जो पार्टिसिपेशन है, जो इलेक्शन में जिस तरह वो हिस्सा ले रहे हैं, तो ये बड़ा ही खुशाइंद है। तो इस पर हमें सबको, स्टेक होल्डर्स को सोचना चाहिए कि ये चीज़ें किस तरफ बेहतरी की तरफ जा सकती हैं। अच्छा, अभी हम गुज़र रहे हैं यहाँ से, तो हम ये देख रहे हैं कि रोड के दोनों तरफ गाड़ियों की तवील कतारें हैं और ज़्यादातर नई गाड़ियाँ भी नज़र आती हैं। इससे 2 चीज़ों का पता चलता है। एक तो ये है कि लोगों की पार्टिसिपेशन ज़्यादा है, जोश व खरोश ज़्यादा है, और दूसरा ये है कि ऐसा लगता है कि इलेक्शन में उम्मीदवार जो हैं वो एक्सपेंसेस भी, यानी इनके अच्छे खासे हो रहे हैं। तो ऐसे में मेरिट जो है वो कहाँ रह जाता है? आप इस पे थोड़ा सा दूसरा करें कि अगर एक शरीफ आदमी, शरीफ तो ये सारे ही होते हैं, लेकिन एक गरीब आदमी जो है वो किस तरह पार्टिसिपेट कर सकता है, उसके बाद वसाइल कहाँ से आएंगे? ये सियाज भाई आपकी भी हालात पे नज़र है, समझते हैं चीज़ों को। मैं तो इसको लिटररी अंदाज में लूँगा कि हम जिस दौर में रह रहे हैं, मटीरियलिज्म का दौर है, मटीरियलिस्टिक अप्रोच हर जगह, हर शोबे में है। तो यहाँ भी है कि लोग चक्काचूंद से और इन चीज़ों से मुतासर हो जाते हैं।
لیکن دوسری طرف یہ ہے کہ کچھ عرصے سے جو الیکٹورل پروسیس پراپر چل رہا ہے وہ کہ اس میں حرکاتیں بھی ہیں اور مشکلات بھی ہیں، تو اس سے ایک معاشرے میں مثبت تبدیلی یہ آئی ہے کہ لوگ بڑی جماعتوں کی طرف توجہ دیتے ہیں، لیڈرشپ کو فالو کرتے ہیں، نظریات کی بات کرتے ہیں، جسے ہمیں اس انداز میں لینا چاہیے کہ یہ چیزیں جو خرابیاں جو ہوئی ہیں ود دا پیسج آف ٹائم اس میں بہتری ہوگی، اس میں ہمیں مایوس نہیں ہونا، ہمیں وہ کہتے ہیں کہ سی دا لائٹ ایٹ دا اینڈ آف دا ٹنل، تو ہمیں اس پروسیس کو چلتے رہنا چاہیے، اسی طرح سے ایک کریم آپ کے سامنے آئے گی اور بہتری کی طرف ہم جائیں گے انشاءاللہ۔ بالکل ٹھیک ہے، یہ بہت پازیٹیو بات ہے۔ دوسرا یہ ہے کہ بلدیاتی الیکشن جو ہے وہ آپ نے دیکھا کہ ہماری حکومت پچھلے کوئی 3-4 سال پہلے سے ہی شاید یہ ان کو ڈیو ہوئے، کافی عرصہ ہو گیا، 2-3 سال ہو گئے اور 2 سال، تو اس کو یہ مطلب ڈیلنگ ٹیکٹکس جو اب استعمال کیے گئے، پھر لوگ کورٹ گئے، اس کے بعد یہ فیصلہ ہوا، پھر بھی ایک فیز میں ہوئے، پھر دوسرے میں ہو رہے ہیں، تو بلدیاتی الیکشن کا اور بلدیاتی نمائندوں کا رول ظاہر ہے کہ لوکل لیول پہ زیادہ ہوتا ہے، تو اس کو آپ کے خیال میں انکریج زیادہ کرنا چاہیے، یا جو مطلب ایک کلیش بھی ہم دیکھتے ہیں کہ جی قومی اور صوبائی اسمبلی والے جو ہیں وہ اکراس دا بورڈ یہ تقریباً تمام سیاسی جماعتیں جو ہیں ان کی مینٹیلٹی اور ان کی سائیکی یہی ہے کہ وہ جو لوکل نمائندے ہیں ان کے ساتھ ایک طرح سے ان کا کلیش رہتا ہے، تو اس کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ سجاد بھائی دیکھیں، پولیٹکس اس طرح ڈائریکٹ تو میں اسٹوڈنٹ نہیں ہوں، لیکن جو چیزیں جو پڑھی ہیں، جو سنی ہیں، جو دیکھی ہیں، سینئر سے جو سیکھا ہے وہ یہ ہے کہ آپ لیڈرشپ جو نا گراس روٹ لیول پہ لیڈرشپ آپ کی یہیں سے جاتی ہے، آپ مطلب یہ ہے کہ یہ جو نرسری آپ کی یہی ہے، اگر ذاتی طور پہ یا کسی وجہ سے کوئی اگر بڑی سیٹ پہ چلا گیا ہے، بڑی مینز کے صوبائی یا قومی سطح پہ، لیکن وہ اگر اس کو اگنور کر رہا ہے بلدیاتی اور یہ جو بالکل بیڈی سسٹم جو لوکل سسٹم ہے اس کو اگر نظر انداز کر رہا ہے تو وہ بلنڈر کر رہا ہے، تو اداروں کو بھی، شخصیات کو بھی، کمیونٹی کو بھی اس میں ہر صورت میں یہ جو لوکل سطح کی جو الیکشن ہے، یہ جو پروسیس ہے پورا، اس پہ توجہ دینی بہت ضروری ہے۔ وہ کلیش نیچرل ہے، کلیش تو ہوگی، لیکن یہ کہ جڑیں عوام میں کس کی مضبوط ہیں، یہ ایک سوال ہے کہ کون لوگ بہتر ریپرزنٹیٹیو ہو سکتے ہیں، تو وہ وہی لوگ ہیں جو کہ پہلے کوئی بی ڈی ممبر چھوٹی سطح پہ ممبر بنے گا، پھر تحصیل میں جائے گا، پھر ضلع میں جائے گا، تو اس طرح سے صوبائی میں اور قومی میں، پھر یہ ہے کہ وہ صحیح پروجیکشن کی صورت میں ہو سکتی ہے۔ اچھا، اس وقت ہم یہ کورٹی بازار سے گزر رہے ہیں نا، جی جی، جو بی روڈ کا حصہ ہے، اور یہ ایک بڑا بازار ہے، مدارس بھی ہیں، یہ جامعہ قادریہ عباسیہ نور القرآن اور جامعہ فاطمہ للبنات، اور یہاں بھی ہمیں خاصی گہما گہمی نظر آ رہی ہے۔ اچھا، ایک چیز اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ موجودہ الیکشن میں یہ مشاہدے میں آیا ہے کہ سوشل میڈیا کا استعمال بہت زیادہ ہو رہا ہے، یعنی کہیں لگ ہی نہیں رہا۔ میں نے تو ابھی کراچی میں بھی الیکشن کچھ عرصہ پہلے دیکھے ہیں، اور نیشنل الیکشن بھی ظاہر ہے، تو مجھے اس سے بھی زیادہ یہ جو بلدیاتی نمائندے ہیں یہاں دیکھنے میں آیا ہے کہ اگرچہ یہ دیہی ایریا کہلاتا ہے، لیکن اب ایسا کہیں سے بھی نہیں لگتا کہ یہ دیہی ہے، بہت ہی ایڈوانسڈ اور بہت جدید ٹیکنالوجی جو ہے اس سے بھرپور استفادہ کیا جا رہا ہے۔ تو جو سوشل میڈیا کا استعمال ہے، اس حوالے سے آپ بتائیں کہ بلدیاتی نمائندوں نے کس طرح سے کیا ہے یہاں پہ؟ سوشل میڈیا نے تو ایک ہر شعبے کو بالکل اس طرح سے متاثر کیا ہے، اور اس میں بہت سارے ایک نئی چیزیں سامنے آئی ہیں۔ میں چونکہ لائبریری سائنس کا اسٹوڈنٹ ہوں اور ٹیچر بھی ہوں، تو سوشل میڈیا کو میں نالج مینجمنٹ کی جو ٹرم استعمال ہوتی ہے اس میں لیتا ہوں کہ جو ایک پوری دنیا میں جو علمی ایک انقلاب ہے، وہ نیٹ ورکنگ اور سوشل میڈیا اور یہ جو پورا دنیا میں ایک اس ٹیکنالوجی سے جو چینجنگ آئی ہیں، تو اس سے لوگوں کی زندگی تبدیل ہوئی ہے۔ اس اسپیسیفک الیکشن کے حوالے سے اگر آپ بات کریں تو لوگوں کے لیے بہت آسان ہو گیا ہے اپنا میسج کنوے کرنا اور کمپین چلانا۔ تو میں خود دیکھتا رہا ہوں کہ ان الیکشن کے اناؤنسمنٹ کے بعد کوئی سینکڑوں کی تعداد میں مجھے جو کینڈیڈیٹس ہیں وہ اور ان کے سپورٹر، ان کی فرینڈ ریکویسٹ مجھے بار بار آ رہی تھی مجھے، تو میں سوچ رہا تھا یہ کیا وجہ ہے۔ تو پھر میں نے تھوڑا سا اس کو ایک کریٹیکلی انالائز کیا، دیکھا میں نے کہ یہ لوگ اس پلیٹ فارم کو، سوشل میڈیا کو، خاص طور پہ فیس بک کو اور واٹس ایپ کو
ख़ास طور पे ये उसके प्रोजेक्शन और मार्केटिंग और उस अंदाज में इस्तेमाल कर रहे हैं, जो कि बहुत अच्छा एक है, अच्छा एक साइन है। लेकिन इसमें इसको भी मैनेज करने की ज़रूरत है, क्योंकि हर चीज़ एक जब वो बेगम अंदाज में और बगैर तरबियत की होगी तो उसमें कोई नेगेटिविटी भी है, लेकिन ओवरऑल ये एक बड़ा एक मुस्बत साइन है। अच्छा, ये अभी हम गुज़र रहे हैं यहाँ से अब्बासिया के मुकाम से, और ये भी यूसीबी रोड का हिस्सा है। यहाँ में नज़र आ रहे हैं शौकत सोहराब अब्बासी, जावेद अकरम अब्बासी और इनके जो बैनर्स और पोस्टर्स हैं। इसी तरह अब्दुल रज़ाक अब्बासी जो जमात इस्लामी के हैं, और यहाँ साकिब फराज अब्बासी। ये ज़्यादातर लोग चेयरमैन के लिए लड़ रहे हैं, और इसका तरीका ये है कि 3 काउंसलर जो हैं वो मुंतखब होते हैं, और उनमें से जो हाईएस्ट वोट लेता है वो चेयरमैन बनता है। तो शौकत सोहराब अब्बासी के हवाले से हमने सुना है कि उन्होंने कोई सोशल मीडिया का इस्तेमाल बहुत ही जदीद और मुनज़्ज़म अंदाज में किया है, उसकी क्या डिटेल आपके पास? मैंने ये जो आप जिक्र कर रहे हैं इंसाफ का वो पेज देखा है मैंने चंद दिन पहले, तो मुझे बहुत अच्छा लगा कि एक तो उन्होंने इस जो उनकी पूरी जो वीसी है, जो वीसी अब्बासिया जो है, उसका उन्होंने ड्रोन कैमरे से उसको कवर किया, पहले पिक्चर उसकी वीडियो बनाई उसकी, फिर सारे जो अहम जगह हैं उनके नाम उर्दू में वहाँ पे हाईलाइट किए। फिर उन्होंने डेटा इस तरह से दिया कि गुज़श्ता 4 साल चूँकि वो रहे हैं पहले वो यहाँ के चेयरमैन, तो उन्होंने उसमें जो रास्ते बनवाए हैं या कोई पानी का कोई लाइन है या और जो कंस्ट्रक्शन का काम करवाया है या जो उनको जो फंड मिले हैं उसमें जो तरक्याती काम उन्होंने करवाए हैं, तो वो उन्होंने उसको डिटेल वाइज बड़ा एक जैसे डेटा वो होता है उसमें बिल्कुल उसको पूरी उनके पेज पे ना चीज़ समझ डेटाबेस एनालिसिस के साथ डेटाबेस एनालिसिस उसका किया है बहुत अच्छे अंदाज में। तो ये एक रोल मिसाल है दूसरों के लिए, जो लोग हैं जिनकी ख्वाहिश है कि कोई वेलफेयर का काम हो और ज़िम्मेदारी कोई। अच्छा, टॉप लेवल पे इस वक्त चूँकि तहसील नाज़िम की भी इलेक्शन है, और उसमें ज़्यादा जो आप ये समझ सकते हैं कि जो मुकाबला आपका चूँकि आना जाना ज़्यादा होता है, तो किन उम्मीदवारों के दरमियान मुकाबला सख्त है? हम ये चलें कंक्लूजन की तरफ तो नहीं जाते कि कौन जीतेगा, लेकिन जो टॉप पे कंपटीशन है तहसील नाज़िम एबटाबाद का, वो कौन कौन से उम्मीदवार हैं? हाँ, देखें तहसील नाज़िम के लिए तो एक बड़ी लंबी लिस्ट है, बल्कि मैं खुद जब वोट कास्ट कर रहा था तो मैं देख रहा था तो काफ़ी सारे निशानात थे। तो उसमें तो जब चूँकि हमारे साथ एबटाबाद शहर हमारे साथ है, ये एंड कॉर्नर है एबटाबाद का, हमारा दरिया झेलम के साथ कहाँ ये जगह और कहाँ एबटाबाद शहर, तो बहुत बड़ा एक तहसील का एरिया हमारा, जिसमें काफ़ी कैंडिडेट एक बड़े मुनज़्ज़म अंदाज से आगे चल रहे हैं। उसमें मुस्लिम लीग नून के कैंडिडेट सरदार शामून जो सरदार महताब अहमद खान के साहबजादे हैं जी, वो और पहले MP रहे हैं, और सरदार महताब जो हैं वो वफाकी वज़ीर भी रहे, 2 मरतबा गवर्नर भी रहे KPK के सूबा सरहद के, और वज़ीर आला भी रहे, और उन्होंने अपने बेटे की कैंपेन में बहुत सरगर्म अंदाज में हिस्सा लिया है। एक तो वो हो गए, दूसरे उम्मीदवार अब्दुल रज़ाक अब्बासी साहब हैं जो जमात इस्लामी के हैं, और इनकी भी कैंपेन बहुत मुनज़्ज़म अंदाज में चल रही है, और जमात इस्लामी का भी वोट बैंक यहाँ पे अच्छा खासा पाया जाता है। इसी तरह तीसरे जो हैं वो शुजा नबी हैं जी, सरदार शुजा नबी, ये PTI के कैंडिडेट है, नामजद उम्मीदवार हैं, और चौथे जो हैं वो शेर बहादुर ख़ान हैं, सरदार शेर बहादुर, वो मेरा ख्याल है आज़ाद हैसियत में इलेक्शन लड़ रहे हैं जी। लेकिन उनके भी चूँकि सरदार इदरीस ने और बाज़ दीगर जो सियासी शख्सियात हैं उन्होंने उनकी हमायत की है, तो पोजीशन उनकी भी अच्छी खासी मजबूत बताई जाती है। लेकिन अगर मुकाबले की बात की जाए तो मेरा ख्याल है कि वो सरदार शमून यार ख़ान, और उसके बाद जमात इस्लामी के अब्दुल रज़ाक अब्बासी, और तीसरे जो है वो शुजा नबी जी PTI के लेकिन अव्वल ज़िक्र शायद इनमें से 2 में से किसी एक के चांसेस ज़्यादा बताए जा रहे हैं। तो खैर रिज़ल्ट आएगा तो पता चलेगा। अच्छा, इलेक्शन के बाद कुछ हिस्सा जो है वो हम इस पुरफ़ज़ा सयाती मुकामात पे बात भी कर लेते हैं। ये सामने क्या है जी, कश्मीर
کون سی پہاڑی ہے؟ جی کشمیر کا ڈسٹرکٹ باغ کا علاقہ ہے. ڈسٹرکٹ باغ کا علاقہ ہے، بیچ میں دریائے جہلم ہے، اور یہ ہم یہاں سے گزر رہے ہیں. یہ بس ملاج کا یہ آباسیوں کا حصہ ہی ہے، لیکن آگے ملاچ ہے نیچے، جہاں پہ وہ مری سے جو دو سڑک جو مین پرانی آ رہی ہے وہ، اور یہ جو لنک روڈ ہے خاقان آباسی روڈ، یہ آپس میں ملتی ہے، ملاچ کہتے ہیں اس کو. یہ روڈ آگے جا کے پاکستان اور آزاد کشمیر کو کوالہ کے مقام پر ملاتا ہے. بیسیکلی سیاحتی علاقہ ہے، بڑے وعدے وعید ہوئے ہیں. یہ ایریا آپ کا GDA میں آتا ہے، گلیار ڈیولپمنٹ اتھارٹی میں آتا ہے. اچھا، یہ گلیار ڈیولپمنٹ جی اتھارٹی کا بالکل، حصہ ہے. دیکھیں نا تحصیل عبد آباد ہے نا، تحصیل عبد آباد میں آپ کی نتھیا گلی اور یہ یوبیا اور یہ جو ہل اسٹیشن ہے تو سارے گلیاں. اچھا، ایک دلچسپ بات یہ بھی ہے کہ یہ علاقہ ٹورزم کے حوالے سے اتنا یعنی ایک پرومیننٹ اس کی حیثیت ہے، لوگ بہت بڑی تعداد میں آتے ہیں، یہاں بھی آتے ہیں اور آگے کشمیر بھی جاتے ہیں یہیں سے گزر کے. لیکن جتنے بھی منتخب نمائندے ہیں، کہیں ہم نے نہیں سنا کبھی کسی MPA MNA کے بھی منشور میں یا اس کے سیاسی تقریروں میں یا نعروں میں کہ جی وہ ٹورزم کے حوالے سے بھی ہم کچھ کریں گے. اور یہ اصل میں اوپر سے نیچے تک جو ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ ہے، ظاہر ہے کہ اوپر سے آتا ہے کہ آپ کی جب حکومتوں کی کوئی پالیسی نہیں ہے، جب پارٹیوں کی پالیسی نہیں ہے، تو ان کے امیدوار یا ان کے جو نمائندے ہیں وہ ان کی بھی اپروچ سیاسی نہیں ہوتی کہ جی وہ اس علاقے کو، جو کہ ٹورزم کے حوالے سے ظاہر ہے کہ یہاں فیکٹریاں اور باقی چیزیں تو لگ نہیں سکتی، تو یہ جو انڈسٹری ٹورزم کی ہے اگر اس کو فروغ دیا جائے تو میرا خیال ہے کہ یہ مطلب خوشحال اور خود مختار ہو سکتا ہے یہ علاقہ معاشی طور پر. لیکن ایسی کوئی سوچ جو ہے وہ موجود نہیں ہے انفارچونیٹلی. یہاں سے کوالہ 2 کلومیٹر ہے، اور یہ آپ بورڈ دیکھ سکتے ہیں لوور ٹوپا جو مری کے مقام پہ جا کے ملاتا ہے اس سڑک کو، وہ 35 کلومیٹر ہے. ٹورزم کی جو ہم بات کر رہے تھے، ابھی نصیر صاحب نے یہ بھی بتایا کہ ابھی جو گزشتہ دنوں مری کا ایک سانحہ ہوا جس میں بہت بڑی تعداد میں سیاح جو ہیں وہ ان کا انتقال ہوا، اور بہت زیادہ ایک انٹرنیشنل لیول پہ ظاہر ہے کہ ملک کی بدنامی بھی ہوئی. اگرچہ اس میں لوکل لوگوں نے بہت اہم رول پلے کیا، اگر وہ آگے نہ آتے تو شاید اموات بہت زیادہ ہوتی. لیکن فیلئر بیسیکلی یہ انتظامی تھا کہ بہت کم تعداد میں گاڑیوں کو چھوڑنا چاہیے تھا، لیکن انہوں نے بے ہنگم ایک اجازت دی، اور اس کے نتیجے میں گاڑیاں جہاں سینکڑوں آنی چاہیے تھی وہاں ہزاروں آ گئیں، جس کی وجہ سے یہ سانحہ ہوا. بہرحال ایک دلچسپ بات جو دیکھنے میں آئی وہ یہ ہے کہ چونکہ ٹورزم کی وجہ سے، اس واقعے کی وجہ سے فوکس کیا گیا تھا مری کو، مری اور گلیات اور ان علاقوں کو، تو پتہ یہ چلا جو ہم نے ابھی بات کی کہ گزشتہ 30-35 سال کے دوران ہمارے کسی منتخب نمائندے نے کسی بھی جماعت سے چاہے اس کا تعلق ہو، اس نے ٹورزم کے حوالے سے کوئی پالیسی بیان نہیں دیا، اسمبلی میں کوئی قرارداد جمع نہیں ہوئی. یعنی اتنا بڑا سیگمنٹ جو ہے اس کو کس بری طرح نظر انداز کیا گیا. تو ہم یہ توقع کر سکتے ہیں آگے جا کے، کیونکہ نئی نسل کے پڑھے لکھے لوگ جو ہیں وہ الیکشن میں آ رہے ہیں اور منتخب ہو رہے ہیں، تو یہ امید کی جانی چاہیے کہ وہ اس شعبے کو نظر انداز نہیں کریں گے، اور اس علاقے کی ترقی کے لیے جو بھی آواز اٹھا سکتے ہیں یا جو کام وہ کر سکتے ہیں وہ کریں گے. تھینک یو ویری مچ.